अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान तसव्वुर हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। अगर आपने अभी तक मुझे YouTube पर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और फेसबुक पर लाइक और फॉलो ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, इलेक्शन 2024 हो चुके हैं और अभी तक उनका रिजल्ट जो है वो मुकम्मल तौर पर जारी नहीं हो सका। उसकी वजह क्या है आप तमाम जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पाकिस्तान भर में जो है वो भरपूर वोट हासिल किए हैं और इस वक्त जो इंतज़ामिया है, जो इस वक्त पाकिस्तान के नाम नेहाद कंट्रोलर्स हैं, उनको समझ नहीं आ रही कि इस सिचुएशन को टैकल कैसे किया जाए, इस सिचुएशन को, इस सूरत हाल को संभाला कैसे जाए। नाज़रीन, एक बड़ा मशहूर जो है ना वो मिसरा है कि कुछ शर्म होती है, कुछ हया होती है, लेकिन मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा कि पता नहीं कहाँ होती है, क्योंकि हमारे माशरे में ना शर्म है ना हया है, कुछ भी नहीं बचा। इस इलेक्शन में बदतरीन शिकस्त के बावजूद एक शख्स आता है और विक्ट्री स्पीच करके जाता है। मुझे समझ नहीं आती कि ये किस बात की विक्ट्री स्पीच हुई है। इलेक्शन आप बुरी तरह हारे हैं। नाज़रीन, जैसे इलेक्शन हुआ आपको पता है कि इलेक्शन की रात क्या हुआ। 12 बजे तक रिजल्ट्स जो हैं वो आ रहे थे मीडिया चैनल्स के जरिए, लेकिन अचानक उनको रुकवा दिया गया और 50 हज़ार की लीड वाले जो उम्मीदवार हैं उनको एक घंटे, 1.5 और 2 घंटे के वक्फे के बाद जब रिजल्ट्स आना शुरू हुए तो काया ही पलटी हुई थी जनाब रिजल्ट्स की। और जो बहुत बड़ी बर्तरी हासिल किए हुए थे जनाब, वो जो है वो नीचे थे और जो बुरी तरह हार रहे थे अपने अपने हलकों में, बड़े बड़े पाकिस्तान के सियासतदान और बुर्ज जो बुरी तरह हार रहे थे, उनकी हमें लीड दिखाई दी। इस सब सूरत हाल को हम बखूबी देख रहे थे और जनाब सोच रहे थे कि यार क्या ऐसे भी हो सकता है किसी मुआशरे में, क्या ज़हनी पस्ती, इखलाकी पस्ती इतनी भी हो सकती है कि अपनी हार को कैसे जीत में बदला जाता है। यहाँ पर पाकिस्तान में लोग यहाँ पर मुझे कहते हैं कि भाई 2018 में भी ऐसे ही हुआ था। मैंने उस वक्त भी तनकीद की थी, उस इलेक्शन पर भी तनकीद की थी, लेकिन कोई बंदा ये ना कहे कि 2018 में भी ऐसे ही हुआ था। 2018 की इंतखाबात भी कंट्रोवर्शियल थे, लेकिन जितने कंट्रोवर्शियल इंतखाबात ये हो चुके हैं, शायद ही तारीख में कोई इंतखाबात, किसी मुल्क के इंतखाबात जो हैं वो इतने कंट्रोवर्शियल हुए हों जितने इस वक्त पाकिस्तान के इंतखाबात जो हैं वो कंट्रोवर्शियल हो चुके हैं। इस वक्त जो सूरत हाल है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार जो हैं उनके पास 96 जो है वो सीटें हैं और 73 या 75 सीटें जो हैं वो तकरीबन हैं इस वक्त जो हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास हैं। एक जमात के पास 96 सीटें हैं, दूसरी जमात जो है वो उससे बहुत नीचे है, उसका जो सरबराह है वो आकर अगर विक्ट्री स्पीच कर दे तो इसे आप पागलपन ही कहेंगे। मेरे ख्याल में इसको आप जो है ना वो कोई भी दानिस्तगी वाला अमल जो है वो आप नहीं कह सकते। अब आते हैं जनाब जो इस वक्त जो सिलसिला चल रहा है, जो धांधली का सिलसिला चल रहा है, तो इस दफा गेम कैसे डाली गई है। इस दफा गेम ऐसे डाली गई है कि जनाब फॉर्म 45 जो दिए गए थे एजेंट्स को, वहां पर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जो हैं वो कामयाब थे, लेकिन फॉर्म 47 पर जो है ना दूसरे उम्मीदवार नून लीग और बाकी जो इस वक्त आप समझ सकते हैं कि हुकूमती इत्तेहाद जो इस वक्त बनने जा रहा है, इनके जो लोग थे उनको फॉर्म 47 पर फातिह करार दिया गया। हुआ कैसे, ये तमाम चीजें जो मैंने देखी हैं, मैंने ऑब्जर्व की हैं, क्योंकि मैं उस रात आरओ के दफ्तर में मौजूद था, रिटर्निंग ऑफिसर्स के दफ्तर में मौजूद था जिस रात ये रिजल्ट्स आ रहे थे। हुआ यूं है कि फॉर्म 45 रिजल्ट्स तो जब पोलिंग स्टेशन पर जारी हुआ, फॉर्म 45 दिया गया, लेकिन फॉर्म 45 की जो कार्बन कॉपीज थी उनके ऊपर टेम्परिंग की गई। हालांकि कार्बन कॉपी का मकसद ही यही होता है कि आप उस पर टेम्पर नहीं कर सकते, लेकिन इस दफा अजीब सी ट्रिक इस्तेमाल की गई है। फॉर्म 45 की कार्बन कॉपियों को जो है ना वो टेम्पर किया गया है। मेरे अपने हल्का में जहां पर मैं मौजूद हूं, जहां पर मैं पैदा हुआ हूं, जिस हल्का से मेरा ताल्लुक है PP 198 के, वहां पर मेरे सामने एक फॉर्म आया और वहां पर उम्मीदवार हमारे जो मियां सज्जाद नासिर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं, उन्होंने उस पर इतराज लगाया कि ये जो है ना वो चेंज कैसे हुआ है। तो उन्होंने कहा कि ये जी वो कार्बन कॉपी हिल गई है, ये हो गया है, वो हुआ है, तो इस वजह से हुआ। तो इस पर इतराज किया गया, लेकिन इंतजामिया की तरफ से कोई खातिर ख्वाह जो है ना वो उस पर नहीं किया गया। वहां पर उस वक्त जो हमला था उनकी तरफ जो है वो नहीं तवज्जो दी गई। हुआ ये कि रात तक जब रिजल्ट आते गए तो हमारे हल्का इस हल्का में PP 198 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तकरीबन उस वक्त 5000 के करीब लीड थी, लेकिन जब रिजल्ट रोका गया और उसके बाद रिजल्ट आना शुरू हुआ तो जनाब उसके बाद उनके मुखालिफ उम्मीदवार पीर वलायत शाह खग्गा साहब को जो है ना वो वहां पर लीड दिखाई दी। इसी तरह ऊपर वाली सीट पर भी हुआ। NF 141 मेरा जो है ना ये हमारा हल्का है जहां पर मैं मौजूद हूं, उसमें भी वैसे ही हुआ। राना आमिर शहजाद ताहिर साहब जो कि 10,000 की लीड
لیے ہوئے تھے جب یہ ریزلٹس آ رہے تھے، لیکن جیسے ہی ریزلٹ روکا گیا اور اس کے بعد ریزلٹ آیا تو اس وقت جو ہے نا ان کو جو ہے نا وہ پیر عمران شاہ ولی صاحب جو ہیں وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار، ان کو جو ہے نا وہ 5000 کی لیڈ ان کی دکھائی گئی. اس کے بعد چلتا چلتا یہ سلسلہ چلتا گیا اور اینڈ کے اوپر جو ہے نا وہ تقریباً 10-12 ہزار کی لیڈ سے وہ سیٹ بھی پاکستان مسلم لیگ نون کو جتا دی گئی. اب اس رات چونکہ موبائل فون سروس بند تھی، انٹرنیٹ سروس بند تھی، ایجنٹس کے ساتھ امیدواروں کا رابطہ نہیں تھا، لیکن دوسرے دن جیسے ہی فارم 45 جمع ہونے شروع ہوئے، ان کی کاؤنٹنگ شروع کی گئی، ان پر دیکھا گیا تو NA 141 میں رانا عامر شہزاد طاہر صاحب کے پاس تقریباً فارم 45 کے مطابق تقریباً 10,000 ووٹس کی لیڈ موجود ہے، جو کہ فارم 47 پر دوسرے امیدوار کو فاتح قرار دیا گیا. سیم ایز اٹ از جو ہے نا صوبائی اسمبلی کی سیٹ پر بھی ہوا. جب وہاں پر دیکھا گیا تو اکثر کئی پولنگ اسٹیشنز جو تھے وہ ایسے بھی تھے جن کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ 0 لکھا ہوا ہے. آپ جتنے بھی ویورز ہیں آپ ذرا سوچیں، مجھے بتائیں، آج ایسا گھر کوئی نہیں ملتا جس میں پاکستان تحریک انصاف کا سپورٹر نہ ہو. اگر گھر کے سارے ہی فرد پاکستان مسلم لیگ نون یا کسی بھی جماعت کے سپورٹر ہیں تو ایک آدھا سپورٹر پاکستان تحریک انصاف کا ضروری ہوتا ہے. گھر چھوڑیں، محلہ ایسا نہیں ملتا جس میں پاکستان تحریک انصاف کا ووٹر سپورٹر نہ ہو، گلی ایسی نہیں ملتی. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پورا کا پورا ایک بہت بڑا گاؤں، ایک پولنگ اسٹیشن جہاں پر خواتین کے بھی ووٹ ڈلے ہیں، جہاں پر مرد حضرات کے بھی ووٹ ڈلے ہیں، وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کو ایک ووٹ بھی نہ ملا ہو. آپ یہ اپنی سکرینز پر ملاحظہ فرمائیں، یہ پولنگ اسٹیشن 44 ہے، اس کے اوپر آپ دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کو 0 ووٹ ڈلا ہوا ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ کیسے ممکن ہوا ہے؟ اس طرح کی چالیں چلی گئی ہیں اس دفعہ اس الیکشن کو جو ہے نا وہ جو ٹیمپر کرنے کے لیے، یہاں پر دھاندلی کرنے کے لیے. اس جیسی اور بڑی جو ہے نا وہ مثالیں ہیں ہمارے اس حلقہ میں، اور کافی زیادہ جو ہے نا وہ پولنگ سٹیشنز ایسے ہیں جہاں پر سیم ایسا ہی جو ہے نا وہ سلسلہ کیا ہوا ہے. اس وقت دونوں امیدواران میاں سجاد ناصر صاحب اور رانا عامر شہزاد طاہر صاحب، انہوں نے اپنے جو ہے نا فارم 45 کلیکٹ کر لیے ہیں، جن کے مطابق کاؤنٹنگ کا بہت زیادہ ڈیفرنس آتا ہے، تو وہ بھی قانونی کارروائی کرنے جا رہے ہیں پورے پاکستان کی طرح جیسے پورے پاکستان میں یہ چیزیں ہوئیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ایک چیز میں اور بتاتا چلوں، کل جب یہ فارم 48 جو ہے نا وہ انہوں نے جاری کیا، وہ جاری کرنے کی بھی صورتحال یہ ہے کہ اس سے پہلے وہاں پر میاں سجاد ناصر صاحب پہنچے اور انہوں نے ARO صاحب کو جو ہے نا وہ اپنی اپلیکیشن ریکاؤنٹنگ کی دینی چاہیے، لیکن انہوں نے وصول نہیں کی، جس کی سوشل میڈیا کے اوپر ویڈیو بھی موجود ہے. اس کا سکرین شاٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. یہ آپ سکرین شاٹ دیکھ سکتے ہیں جہاں پر میاں سجاد ناصر صاحب نے ریکاؤنٹنگ کی اپلیکیشن دی لیکن اس کو نہیں وصول کیا گیا. یہ تمام تر حربے اس کے بعد زبردستی جو ہے وہ فارم 48 جو ہے وہ جاری کر دیا گیا اور ان کو فاتح قرار دے دیا گیا. مطلب کہ پورا کا پورا عملہ بھی اس وقت یہاں پر ان کی نہیں سن رہا تھا. اب دیکھتے ہیں کہ آگے عدالتوں میں جب یہ کاروائی جائے گی، جب متعلقہ فورم پر یہ کاروائی جائے گی، وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے ان امیدواروں کو پورے پاکستان کی طرح انصاف ملتا ہے یا نہیں. پاکستان بھر میں تقریباً 60 سیٹیں پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس وقت نیشنل اسمبلی کی جو ہے نا وہ کلیم کر رہے ہیں کہ وہ سیٹیں ہماری جیتی ہوئی ہیں، جن کو فارم 45 اور فارم 47 کے ذریعے کے ڈیفرنس کے ذریعے جو ہے نا وہ مخالفین کو جو ہے نا وہ فاتح قرار دیا گیا. 60 سیٹوں کا یہ ڈیفرنس آ رہا ہے، جبکہ 96 ابھی تک پاکستان تحریک انصاف کی سیٹیں موجود ہیں. تو اگر سوچیں اگر وہ 60 کی 60 آتی ہیں یا 50 بھی آتی ہیں تو پاکستان تحریک انصاف کی برتری کہاں پر جائے گی، اور اس کے بعد جو مخصوص نشستیں آئیں گی اس کے بعد اسمبلی میں کیا صورتحال ہوگی. یہ تمام تر چیزیں جتنی بھی اپڈیٹس ہیں آپ تک پہنچاتے رہیں گے. نیکسٹ ولاگ میں آپ کو مزید انفارمیشن دیں گے، حکومت کس کی بدلنے جا رہی ہے، کس طرح کے طریقہ کار اختیار کیے جا رہے ہیں، تمام تر تفصیلات نیکسٹ ولاگ میں آپ تک پہنچاؤں گا. تب تک کے لیے اپنے میزبان تصور حسین کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.